मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। लेकिन उसूली तौर पर इस्लाम दौलत से नफरत नहीं सिखाता, मादी तरक्की से नफरत नहीं सिखाता। क्यों? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही हदीस, अल मुमिनुल कविय्यु अहब्बु इलल्लाहि मिनल मुमिनिज़ ज़ईफ़, अल्लाह को ताकतवर मोमिन कमज़ोर से ज़्यादा महबूब है। अब ये भी सेंटेंस है, लेकिन इसमें भी एक लॉ छुपा हुआ है। लॉ का क्या मतलब? ताकत का मतलब सिर्फ डोले बनाना नहीं है कि एक जिम से बंदा निकले, अल्लाह को ताकतवर मोमिन जो है ज़्यादा महबूब है, लिहाजा मेरे 2.5 इंच और तू बता कितने इंच के हैं तेरे, तो मैं ज़्यादा अल्लाह का महबूब। भाई ओवरऑल इकोनॉमिकली मजबूत होना ये भी इसमें दाखिल है, एजुकेशन में मजबूत होना ये भी इसमें, बोलो ना। मालदार आदमी वो इकोनॉमिकली मजबूत होता है बनिस्बत गरीब के, तो मालदार ज़्यादा महबूब होगा कि नहीं होगा? वो ज़्यादा महबूब होगा, वो ज़्यादा सोसाइटी पे अच्छा असर डाल सकता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दफ़ा कुछ गरीब सहाबा आए नबी की खिदमत में, अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, हम नमाज़ पढ़ते हैं, मालदार लोग भी नमाज़ पढ़ते हैं, हम तहज्जुद पढ़ते हैं, वो भी तहज्जुद पढ़ते हैं, हम रमज़ान के रोज़े रखते हैं, वो भी रोज़े रखते हैं, लेकिन एक काम वो करते हैं हम नहीं करते, वो सदका खैरात देते हैं, हम लेते हैं। तो लेने में कोई सवाब है भाई? कभी कहीं आपने सुना नबी ने फरमाया जिसने इतने पैसे लिए जन्नत में जाएगा? क्या ख्याल है? देने के फजाइल है इस्लाम में, जिसने इतना सदका दिया वो जन्नत में जाएगा। सदका बलाओं को टालता है, सदका लेना बलाओं को नहीं टालता, देना बलाओं को टालता है। तो कहीं भी लेने की मोटिवेशन नहीं है इस्लाम में, देने की है। एक सहाबी नबी की खिदमत में आए, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, कुछ पैसे चाहिए, कुछ भी नहीं है। आपने फरमाया घर में जो कुछ है वो बर्तन लेकर आए, आपने उसको नीलाम किया, कुल्हाड़ी खरीद के दी और कहा, फिर उनको आपने सिखाया, फिर फरमाया कि अल्लाह को हदीस का मफहूम है देने वाला हाथ पसंद है, लेना तो मजबूरी में होता है, पसंद नहीं है अल्लाह को लेने वाला हाथ। तो अब सहाबी ने अर्ज़ किया, सहाबा गरीब सहाबा आए, या रसूल अल्लाह, ज़हब अहलुद दुसूर बिल उजूर, मालदार लोग तो अजर ले गए, हम भी तहज्जुद पढ़ते हैं, वो भी पढ़ते हैं, हम भी ये अमल वो भी ये अमल, लेकिन एक नेकी वो करते हैं हम नहीं कर सकते। वो नेकी क्या? वो देते हैं और हम बोलो लेते हैं। लेने का तो कोई सवाब नहीं, हम दे सकते नहीं है, हमारे पास तो अपने वसाइल नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन गरीब सहाबा को एक तस्बीह बताई कि तुम ये तस्बीह पढ़ा करो, ये अल्लाह का जिक्र है, मखसूस मिक़दार में ये किया करो। वो गए, उन्होंने वो जिक्र करना शुरू कर दिया। जब मालदार सहाबा को इल्म हुआ तो उन्होंने भी वो तस्बीहात शुरू कर दी। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? फिर वो गरीब सहाबा दोबारा आए। देखते सहाबा में देखें आखिरत में तकाबुल का जज्बा कितना था कि हम उनसे अजर में आगे निकल जाएं, जज़ाकल्लाह, हम अजर में आगे निकल जाएं। तो वो आए, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, वो तो मालदार लोगों ने भी शुरू कर दी वो तस्बीह। तो आपने क्या फरमाया? ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युतीहि मन यशा, भाई अल्लाह का फजल है, जिसको चाहे दे दे। अल्लाह तुम्हारे किसी अमल को ज़ाया नहीं करेगा। लेकिन अब एक को अल्लाह ने दौलत दी और वो खैर के कामों में खर्च कर रहा है, तो अब ये अल्लाह का फजल है। तो इससे पता चलता है ताकतवर मोमिन कमज़ोर मोमिन से ज़्यादा अल्लाह को महबूब। यहाँ गरीब लोग बेचारे एक टेंशन में जाते हैं कि एक तो हम दुनिया में भी पीछे रह गए और आखिरत में भी हम पीछे रह गए, तो हमारा तो बेड़ा ही गर्क हो गया। तो उसका जवाब सुन लें, गरीब आदमी टेंशन में ना जाए। असल में होता पता है क्या है? जैसे जैसे आजमाइश बढ़ती है ना, अजर बढ़ता है। जब दौलत आती है ना, तो ऐसा होता नहीं है कि इतना नेक शरीफ शुरफा बन के ज़िंदगी गुजार रहा हो कि रोज़े भी रख रहा हो, तहज्जुद भी पढ़ रहा हो, सदक़ात व खैरात भी कर रहा हो, और किसी गरीब को देखा वो ये वाला अमल कर रहा है तो चलो मैं भी ये अमल शुरू कर दूँ। ऐसे अमीर मार्केट में क्या हैं? शार्ट। गरीब के लिए दीन पे चलना आसान होता है ही कुछ नहीं, रोज़ा रख लो, क्या ख्याल है भाई? पीने पिलाने के लिए पैसे ही नहीं है। हमारे एक दोस्त थे, गुटखा वो खाते थे, पान वो, निस्वार वो, सिगरेट वो, थे गरीब बाप की औलाद। एक दिन मैंने देखा खाली निस्वार पे सेट हो गए। मेरे क्लास फेलो थे ना स्कूल में, हाँ, वो खाली नहीं, पठान भी नहीं थे, उर्दू स्पीकिंग थे और निस्वार लेते थे, उर्दू स्पीकिंग। सिगरेट, पान, गुटखा, निस्वार,
یہ چاروں چیزیں چل رہی تھیں. ایک دن میں نے دیکھا صرف کس پہ آ گئے, نسوار پہ. میں نے کہا یار اللہ نے آپ کو توبہ کی توفیق دی, سگریٹ بھی چھوڑ دی, پان بھی, گٹکا بھی, ماشاءاللہ یار حوصلہ. کہتے ہیں حوصلہ کیا, پیسے ہی نہیں ہے. مہنگی پڑ رہی تھی, کہہ رہے یہ سستی پڑتی ہے. میں نے کہا دیکھو یہ غربت اس کے لیے کیا ہو گئی, فائدے مند ہو گئی. اب ان کے پاس اگر پیسہ ہوتا تو یہ غریب سے افضل نہ ہوتا. اس کے پاس تو پیسہ ہوتا تو گٹکے کے بعد آدمی ایک اسٹیپ آگے جاتا ہے, شراب, کباب, چرس, ہیروئن, آئس اور وہ جو کچھ ہوتا ہے. تو اس لیے غریب آدمی یہ سوچے کہ بھائی اللہ نے مجھے سکون کی زندگی دی ہے, تھوڑا دیا ہے, قناعت اسی پہ کرو. تو مالدار کی چونکہ آزمائش بہت زیادہ ہے, پیسہ آنے کے بعد عیاشی کے موقع بہت زیادہ ہیں, تو اس لیے پھر اللہ نے اس کو ایک دیا ہے کہ اگر تم خیر کے کاموں میں خرچ کرو گے تو تم اس غریب سے آگے نکل جاؤ گے. وہ آزمائش زیادہ ہے, اس کی ٹینشن اس لحاظ سے زیادہ ہے. تو میں بات کو بس سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو دیکھو اس سے, ان تمام باتوں سے ہمیں پتہ چل گیا کہ اسلام مادی ترقی کے خلاف نہیں ہے, بلکہ درخت کی مثال دے کے بتا دیا کہ مادی ترقی ہم نے کرنی ہے. یہی وجہ ہے انگریزوں نے یہ بات اپنی کتابوں میں لکھی, آپ گوگل پہ سرچ کریں آپ کو مل جائے گی. انگریز کہتے ہیں اگر اسلام دنیا میں نہ آتا تو جس سائنسی ترقی تک آج ہم پہنچے ہیں اس تک پہنچنے میں کم سے کم 500 سال ہمیں لگتے. مسلمان سائنسدانوں نے ہمارا 500 سال کا فاصلہ کم کر دیا ہے. ترقی تو ہوئی دنیا میں اسلام آنے کے بعد ہے, اس سے پہلے تو دنیا اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی, نہ نہاتے تھے, نہ استنجا کرتے تھے, صفائی ستھرائی کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا, غور و فکر کا تصور ہی نہیں تھا. مذاہب میں کیا تھا, وہ پنڈت جی نے جو بول دیا بس وہ پتھر پہ لکیر بن گیا. قرآن بار بار غور و فکر, غور و فکر, غور و فکر. یعقلون کا لفظ کتنی دفعہ قرآن میں آیا ہے, افلا تعقلون, عقل سے کام کیوں نہیں لیتے, افلا تتفکرون, غور و فکر کیوں نہیں کرتے. اور لہم قلوب لا یفقہون بہا, ان کے سینوں میں دل ہیں سمجھتے نہیں ہیں. تو غور و فکر کی دعوت کس نے دی ہے, یہ تو اسلام نے دی ہے. جتنا اسلام لاجک کی باتیں کرتا ہے نا, اتنا کوئی بھی نہیں کرتا جتنا اسلام بات کرتا ہے. تو تبھی جب دنیا میں اسلام آیا تو ترقیاں شروع ہوئی ہیں, سائنٹسٹ پیدا ہوئے ہیں. ایک ہندو کا کلپ میں نے سنا, ہندو پروفیسر, وہ کہہ رہے ہم آج کی دنیا میں ہر مذہب میں سائنٹسٹ موجود ہیں, ہر فیلڈ کے ماہرین, ہندوؤں میں بھی, مسلم میں بھی, عیسائیوں میں بھی, ہر فیلڈ کے ماہرین ہیں. لیکن اس نے کہا دنیا میں 1000 سال ایسے گزرے ہیں ہر فیلڈ میں مسلم سائنٹسٹ کے علاوہ کسی اور کا نام ہمیں نہیں ملتا. یہ ہندو کے کمنٹس ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, انڈیا کا ہندو ہے. 1000 سال ایسے زمین پہ گزرے ہیں کہ جس فیلڈ میں آپ جاؤ یار اس میں ماہر کون تھا, مسلم, مسلمانوں کے علاوہ کوئی تھا ہی نہیں. تو یہ اسلام کی برکت ہے. اب ہمارا جو اسلام سے رشتہ ہے وہ صرف ٹوپی اور کسی حد تک مسواک, سرما, ٹھیک ہے نا. کچھ لوگ زیادہ نیک ہیں, وہ موٹے موٹے سرمے کے ڈورے لگا رہے ہوتے ہیں. تو اب ہمارا وجہ کیا ہے, ہماری خلافتیں ختم ہو گئیں, ہماری حکومتیں ہماری حماقتوں سے ختم. تو جب حکومتیں ختم ہوتی ہیں تو غلام کا کوئی مذہب ہوتا ہے, بس اتنا ہی ہوتا ہے عید میں نئے کپڑے پہن لو اور وہ جا کے اتار کے رکھ دو, اور بقرعید پہ بھی تھوڑی بہت کچھ کر لو. بس یہی چل رہا ہے ہمارا مارکیٹ میں, اس کے علاوہ کوئی رشتہ بچا نہیں ہے. اب میں جلدی سے بات کو, جو پورا یہ میری تمہید تھی, بیان ابھی شروع ہوا نہیں ہے.